बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, PTI की एहतजाजी कॉल पर मुल्क भर से काफ़िले इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां हैं। और अगर इस्लामाबाद की बात करते हैं तो इस्लामाबाद में आज दिन भर तो तकरीबन खामोशी रही। हमें कहीं पर भी कोई PTI की तरफ से कोई ऐसी सरगर्मियां दिखाई नहीं दी जिससे पता चले कि आज PTI का इस्लामाबाद में कोई बड़ा जो पावर शो होने जा रहा है। अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा से एक बड़ा काफ़िला आने वाला है। इस वक्त मैं जिस मकाम पर मौजूद हूँ, ये इस्लामाबाद का वो दाखिली रास्ता है जहाँ से खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले जो एहतजाजी मुजाहिरीन के काफ़िले हैं वो एंटर होंगे। आप ये मेरे राइट साइड पे देखें, ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है ये वो वाला एरिया है जहाँ से PTI के आने वाले काफ़िले इस्लामाबाद में एंटर होंगे। इसको ईरान एवेन्यू कहा जाता है। और इसके अलावा ये ऊपर आपको ये ब्रिज है, ब्रिज के ऊपर भी कुछ पुलिस एहलकारों की कुछ गाड़ियाँ दिखाई देंगी। और ये पुलिस एहलकारों की गाड़ियाँ उन कारकुनों को रोकने के लिए यहाँ पर हैं जो आज एहतजाजी मुजाहरे में शामिल होंगे। और इसके अलावा आप ये देख सकते हैं कि ये चारों अतराफ़ में जो है वो पुलिस एहलकार यहाँ पर मौजूद हैं और एक बड़ी तादाद में पुलिस एहलकार आज ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं। अगर यूँ कहा जाए कि इस्लामाबाद में तकरीबन 40,000 से ज़ायद एहलकार इस वक्त एहतजाजी मुजाहिरीन को रोकने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं, तो भेजा ना होगा, क्योंकि 30,000 पंजाब और दीगर सूबों से नफरी तलब की गई थी। 8,000 इस्लामाबाद के अपने पुलिस एहलकार हैं, 38,000 ये हैं, और उसके बाद रेंजर्स और FC के एहलकार भी शामिल करें तो 50,000 से ज़ायद नफरी बनती है। तो आज ये जो आपको नज़र आ रहा है, ये देखने सामने कंटेनर्स लगा हुआ है, ये इस्लामाबाद का दाखिली रास्ता है और यहाँ से ही वो आएंगे। इससे पहले अगर थोड़ा सा हम मोटरवे वाली साइड पे अगर जाएं तो वहाँ पे एक बड़ा जो रुकावट है वो पुलिस एहलकारों ने जो बनाई हुई है, इंतज़ामिया ने जो बनाई हुई है, उसको अबूर करेंगे तो फिर इस्लामाबाद में दाखिल होंगे। तो ये इस्लामाबाद को मिलाने वाला वो इंटरचेंज है जो F11 F10 और उसके बाद मार्गला को, मेन एंट्रेंस मार्गला को ये दाखिल होगा। आए इसके अलावा दीगर जो जगह हैं उसके मतलब भी आपको आगाह करते हैं। नाज़रीन, आइए अब आपको इस्लामाबाद के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के मतलब भी दिखाते हैं और बताते भी हैं कि अंदरूनी सिटी इस्लामाबाद में लाइफ कैसी रही और लोगों ने दिन भर कैसा गुजारा। अगर इस्लामाबाद के अंदरूनी मुख्तलिफ़ सेक्टर्स की बात करें तो यहाँ पे लोगों का जो बाहर निकलने का रुझान माजी में हमने देखा जिस तरह रूटीन में होता है वो उस तरह से नहीं है। लोग ज़्यादातर अपने घरों तक महदूद हैं। अलबत्ता बाज़ जगहों पर जो है वो लोग हमें मार्केट्स में मुख्तलिफ़ एरियाज़ में दिखाई देते हैं। अभी हम आपको इस्लामाबाद का एक अहम तरीन थाना है, थाना शालीमार, उसके बाहर के मनाज़र दिखाते हैं। यहाँ पे भी ख़ुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं। अभी ये आपको मेरे लेफ़्ट साइड पर ये एक गाड़ी खड़ी दिखाई देगी। ये वाटर कैनन है, ये जो मुजाहिरीन पर पानी छिड़काव के लिए उसको खड़ा किया है। और इसके अलावा ये फायर ब्रिगेड की एक गाड़ी यहाँ पे खड़ी की है। अगर किसी हादसे की शक्ल में अगर कहीं पे आग लग जाती है तो उसको बुझाने के काम आए। ये थाना शालीमार की बैरूनी बिल्डिंग है, उसके बैरूनी मनाज़र हैं। ये यहाँ पे इस वक्त जो पुलिस एहलकार हैं वो मुख्तलिफ़ जगहों पर जिनकी ड्यूटीज़ लगाई गई हैं वो डिप्यूट किए गए हैं, वहाँ पे जा चुके हैं। अलबत्ता कुछ गाड़ियाँ स्पेयर जो हैं वो थाने के बाहर ज़रूर खड़ी की गई हैं। ये आपको राइट साइड पे भी ये वाइट गाड़ी नज़र आ रही है। फिर इसके अलावा ये पुलिस एहलकारों की गाड़ी है, ये एक कंटेनर भी खड़ा किया हुआ है जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी इसको वहाँ पे भी ले जाया जा सकेगा। आगे ये कुछ गाड़ियाँ आपको मैं दिखाता हूँ। ये मेरी राइट साइड पे छोटी गाड़ियाँ हैं, हाईएस्ट गाड़ियाँ। ये कारकुनों की गिरफ़्तारी के लिए इस्तेमाल होंगी। जब उनको गिरफ़्तार किया जाएगा तो फिर इन गाड़ियों में उनको भरकर थाने में लाने के लिए इन गाड़ियों को रखा गया है। ये गाड़ियाँ जो हैं सिर्फ़ और सिर्फ कारकुनों की गिरफ़्तारी के मौका पर ये काम आएंगी। ये स्पेयर थानों के बाहर खड़ी हुई हैं। इसके अलावा जो रूटीन की इनकी प्रिजन्स वैन्स हैं वो भी ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद हैं। मकामी अफराद की अगर बात करते हैं कि उन्होंने दिन भर कैसा गुजारा, तो बहुत से हमारे नौजवान हैं वो एहतजाज से लाइल्म थे और उन्होंने जो ग्राउंड्स हैं वहाँ पे अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी जारी रखी। जैसा कि आपको ये सामने नज़र आ रहा है, यहाँ पे
مختلف نوجوان بچے جو ہے کرکٹس کے علاوہ یہاں پہ فٹ بال بھی کھیلتے ہوئے آپ کو یہ دکھائی دیں گے۔ ان سے اگر مختلف ان سے بات کریں تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کسی بھی احتجاج سے لینے دینا نہیں ہے، ہمیں آج اسکول سے چھٹی تھی تو لہٰذا ہم نے دن بھر یہاں پہ گزارا۔ تو بچے بڑے پرجوش ہیں، اور خاص کر آپ کو پتہ ہے کہ بچوں کو اگر کوئی فارغ اوقات میں کوئی ایسا موقع ملے تو وہ کوشش ان کی ہوتی ہے کہ وہ سپورٹس کے لیے اپنا جو دن بھر کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کو معمول کے مطابق آگے چلائیں۔ اسلام آباد کے جو مختلف تجارتی مراکز ہیں، اگر ان کی بات کریں تو یہ ابھی آپ کو اسلام آباد کا ایک اہم تجارتی مرکز ہے، اس کی میں فوٹیج ضرور دکھاؤں گا۔ یہاں پہ معمولات زندگی کیسی چل رہی ہیں وہ بھی آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ یہاں پہ روٹین کے مطابق جتنی بھی مارکیٹس ہیں وہ کھلی ہوئی ہیں، تمام دکانیں معمول کے مطابق یہاں پہ کھلی ہوئی ہیں۔ بہت سی فیملیز اور بہت سے لوگ یہاں پہ روٹین میں آ رہے ہیں۔ یہ ہوٹل آپ کو رائٹ سائڈ پہ دکھائی دے رہا ہے، یہاں پہ بھی لوگ آ رہے ہیں اور یہاں پہ کھانا وغیرہ کھا رہے ہیں۔ باقی جو سرکاری دفاتر تھے وہاں پہ تو آج ظاہر سنڈے تھی، چھٹی تھی، البتہ مارکیٹوں میں جو روٹین کے مطابق رش ہوتا ہے اس طرح سے نہیں ہے، لیکن مارکیٹیں معمول کے مطابق کھلی ہوئی ہیں۔ البتہ اکا دکا لوگ کہیں پہ ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ یہ کچھ ایسی جگہ بھی ہیں جہاں پہ بڑی تعداد میں لوگ آپ کو نظر آئیں گے۔ یہ میرے رائٹ اور لیفٹ سائڈ پہ آپ کو گاڑیوں کی لمبی قطاریں نظر آ رہی ہیں۔ یہ صارفین کی گاڑیاں ہیں، جو خریداری کے لیے آنے والے لوگ ہیں ان کی گاڑیاں ہیں۔ یہ مارکیٹس کے اندر خریداری کے لیے یہاں پر یہ آنے والے لوگ ہیں، وہ موجود ہیں۔ ظاہر آپ کو پتہ ہے کہ احتجاجی مظاہرے کی جب کال دی جاتی ہے تو پھر اس کے بعد لوگوں کی معمولات زندگی متاثر تو ہوتی ہیں، لیکن پھر اس فارغ اوقات میں لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ایک تو گھر میں رہیں، بعض لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ مارکیٹوں میں نکلیں اور کچھ خریداری کر لیں۔ ظاہر معمول کے مطابق رش کم ہوتا ہے تو لہٰذا بڑی تعداد میں لوگ مارکیٹ میں بھی ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ آگے ہم دیکھتے ہیں، یہ ایک فوڈ مارکیٹ ہے۔ یہاں پر لوگ کھانے پینے کے لیے یہاں پہ آتے ہیں، اور یہاں پر بھی ایک بڑی تعداد ہمیں لوگوں کی دکھائی دیتی ہے جو یہاں پر معمول کے مطابق تو نہیں، لیکن ایک بڑی تعداد یہاں پہ مارکیٹ میں موجود ضرور ہے۔ ناظرین، پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان میں جو کاروباری سرگرمیاں ہیں وہ ویسے ہی محدود ہیں۔ اس طرح سے کاروباری جو افراد ہیں اگر ان سے بات کریں تو وہ بڑے مایوس دکھائی دیتے ہیں، اور خاص کر اسلام آباد میں جب اس طرح کی احتجاجی کال آتی ہے تو تاجر خاص کر بہت بری طرح متاثر ہوتے ہیں۔ اسلام آباد کے تاجروں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپلیکیشن بھی دائر کی تھی کہ احتجاجی مظاہروں کو روکا جائے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے تاجروں کی کال پر اس کو آرڈر بھی جاری کیا ہوا ہے۔ بہرکیف اس آرڈر کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے کارکن آج اسلام آباد پہنچ رہے ہیں۔ یہ اب باہر کے مارکیٹ سے باہر کے مناظر ہیں۔ یہ مارکلا روڈ کے مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ جو نیا GHQ بنے گا یہ اس کے باہر کے مناظر ہیں۔ یہ ابھی اسلام آباد کا ایک رہائشی سیکٹر ہے، یہ وہاں کے فوٹیج آپ کو میں دکھا رہا ہوں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ بھی اس طرح سے جو سڑکوں میں معمول کے مطابق گاڑیاں چلتی ہوئی اور زندگی معمول کے مطابق دکھائی دیتی ہے اس طرح سے نہیں ہے۔ اکا دکا گاڑیاں البتہ سڑکوں پر ضرور موجود ہیں، اور میرے خیال میں اتنا تو جو خوبصورتی ہے وہ تقریباً ماند پڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ اسلام آباد میں آج ہو کا عالم ہے۔ اور یہ کچھ اسلام آباد کی اندرونی ایکٹیویٹیز تھیں ناظرین جو میں نے آپ کے سامنے رکھیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے چند گھنٹوں میں اسلام آباد کی شکل کیسی بنتی ہے، کیا احتجاجی مظاہرین ان سڑکوں پر موجود ہوں گے یا کہ یہاں پہ گاڑیاں روٹین کے مطابق چلیں گی۔ اب انتظامیہ کی حکمت عملی بھی آپ کے سامنے ہے، اور احتجاجی مظاہرین کا جو جوش و جذبہ ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ بڑی تعداد میں اسلام آباد کی طرف پیش قدمی ہو رہی ہے۔ اب آئندہ آنے والے چند گھنٹے بہت ہی اہم ہیں، جس کے بعد اسلام آباد کی ایک نئی تصویر سامنے دکھائی دے گی۔ ناظرین، اب تک اتنا ہی۔ جو بھی اس حوالے سے مزید کوئی اپڈیٹس ہوتی ہیں تو آپ کی خدمت میں پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک اجازت دیجیے،
اللہ حافظ.